मेरे साथ निकालिए नए अहदनामा में से मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 14वां बाब। मत्ती की अंजील और उसका 14वां बाब 22वीं आयत से। मैं नहीं जानता कि आज का ये कलाम किस किस के लिए है, लेकिन मैं चाहूँगा कि लफ्ज़ों पर गौर कीजिएगा। और मैं अक्सर एक बात कहता हूँ कि अगर आपने किसी वाक्य को अंडरस्टैंड करना है, अगर किसी बात को समझना है, तो एक दफ़ा अपने आप को खुद उस मुकाम पर ले जाइए, एक दफ़ा खुद उस जगह पे चले जाइए। अगर मैं वहाँ पे होता और ये सारा कुछ मेरी आंखों के सामने होता, तो फिर ये देखने में कैसा लगता। मत्ती 14 बाब उसकी 22वीं आयत से। उसने फौरन शागिर्दों को मजबूर किया कि कश्ती में सवार होकर उससे पहले पार चले जाएं, जब तक वो लोगों को रुखसत करे। और लोगों को रुखसत करके तन्हा दुआ करने के लिए पहाड़ पर चढ़ गया। और जब शाम हुई तो वहाँ अकेला था, मगर कश्ती उस वक्त झील के बीच में थी और लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा मुखालिफ थी। और वो रात के चौथे पहर झील पर चलता हुआ उनके पास आया। चौथा पहर मतलब 3 से सुबह 6 बजे के बीच का टाइम, और 3:30 भी हो सकता है, 4 भी हो सकता है, 4:30 या 5 का, जब अंधेरा था। झील पर चलता हुआ उनके पास आया। शागिर्द उसे झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे कि भूत है, और डर कर चिल्ला उठे। यीशु ने फौरन उनसे कहा, खातिर जमा रखो, मैं हूं, डरो मत। पतरस ने उससे जवाब में कहा, आए खुदावंद, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। उसने कहा, आ। पतरस कश्ती से उतरकर यीशु के पास जाने लगा, पानी पर चलने लगा, मगर जब हवा देखी तो डर गया, और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, आए खुदावंद, मुझे बचा। यीशु ने फौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया और उससे कहा, आए कम इत्काद, तूने क्यों शक किया। और जब वो कश्ती पर चढ़ आए तो हवा थम गई, और जो कश्ती पर थे उन्होंने उसे सिजदा करके कहा, यकीनन तू खुदा का बेटा है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो, आमीन। आइए कुछ पल के लिए अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएं। खुदावंद का रूह यहाँ मौजूद है, खुदावंद का रूह यहाँ पर जुम्बश कर रहा है। ओ हालेलुया जीसस, ओ प्रेज हालेलुया, ओ हालेलुया जीसस। जिंदा मेहरबान आसमानी बाप यीशु जी, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद को गुजारी करते हैं आज की इस खूबसूरत महफिल के लिए, इस खूबसूरत शाम के लिए। बाकरू जी, आप अपने वादा के मुआफिक अपने लोगों के दरमियान चलते फिरते हम आपको महसूस कर सकते हैं। खुदावंद, आपका तख्त यहाँ लग चुका है और आपके लोग, आपकी चरागाह की भेड़ें आपके तख्त के सामने सरनगू हैं। खुदावंद, हमने अपने आप को हर दुनियावी सोच ख्याल से खाली किया है कि खुदावंद आप हमसे हम कलाम होने को, खुदावंद यीशु जी अपने कलाम की कुदरत के वसीला से आज अपने बेटे बेटियों को बड़ी तक़वियत और ज़ोर अता फरमाइए, छूइए, ब्लेस कीजिए, बड़ी बरकत दीजिए, यीशु के नाम में, आमीन। मत्ती की इंजील 14 बाब। हमने ये वाक़या कई दफ़ा पढ़ा, लेकिन जैसे कि मैं कहता हूँ कि वाक़े को अगर समझना है तो अपने आप को उस जगह पर ले जाओ। तो अगर आप अपने आप को उस जगह पर ले जाएं तो इस वक्त पतरस, इंद्रियास, याकूब, यूहन्ना, ये सारे ये कहाँ पर हैं जी? कश्ती के अंदर। तो जे मैं कहूँ अपने आप को कश्ती चला जाओ, तो हम तुम तसव्वुर करो, कश्ती 'च बैठे हैं, हम असीं कल्ले नीचे बैठे। हम साडे नाल कौन कौन बैठा है? पतरस भी है, इंद्रियास भी है, याकूब भी है और यूहन्ना भी है। और इस कश्ती ने किनारा छोड़ दिया है। अब ये कश्ती चलती जा रही है, चलती जा रही है, चलती जा रही है। लेकिन जैन जी ये कश्ती विचों विच पहुंची है, एकदम लहरें तेज़ होनी शुरू हो गई हैं। अब जैसे ये लहरें तेज़ होनी शुरू हो गई हैं, आहिस्ता आहिस्ता कश्ती के अंदर खौफ का समा बनता जा रहा है। हौली हौली जिन्ना तजर्बा सी,
ਜਿੰਨਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੀ, ਜਿੰਨਾ ਜ਼ੋਰ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਤਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵੇਖਣ ਆਏ ਆ। तजर्बेकार तो पतरस सी, इंद्रियास था, याकूब था और यूहन्ना था। आपने इस बात को ज़हन में रखना है। तुसी इस वेले सुहार चर्च नहीं जो बैठे, अगर आपने इस वाक्य को समझना है तो कित्थे बैठे हो इस वेले? कश्ती दे विच ते हवावां चलन डईयां ने, जोर फड़ी जान दिया ते छल्ला शोर पिया मार दिया ने। कश्ती जिहड़ी है हुण हौली हौली हिल्ली जान रही है। हम किसी भी वक्त डूब सकते हैं। हर तरफ मौत का समा है और कोई बचाने वाला नहीं। मैं जब यासर इस सारे वाक्य पे गौर करता हूँ, तीन ऐसी बातें जो बड़ी काबिल गौर है। सबसे पहली बात, सबसे पहला नुक्ता वर्ड, कलाम। सबसे दूसरी बात, दूसरा नुक्ता वंडर, ताजुब, हैरत। और तीसरा नुक्ता वर्शिप, तारीफ और तमजीद। हम सबसे पहले नुक्ते पे बात करेंगे, लेकिन भुलना नहीं यही बैठे किथे आ कश्ती दे विच ते कश्ती हिलदी जा रही है तो लगी जा रही है। खुदावंद ने भीड़ को रुखसत कर दिया और शागिर्दों के साथ हमें कह दिया कि जाओ जाके कश्ती में बैठ जाओ। असी सारे पतरस, इंद्रियास, याकूब ते यूहन्ना नूं लैके कश्ती च बह गए। खुदावंद यीशु मसीह नूं असीं वेख्या साडे नाल कश्ती च नहीं आया। उस्ताद मोहतरम लगे जा रहे हैं, आप यीशु पहाड़ी वाल चला गया। हौली हौली हुण पतरस ने चप्पू मारने शुरू कर दिते ने। हुण असीं सज्जे खब्बे वेखण डे आ, क्योंकि मैं तो पहले कश्ती च नहीं सी बैठा। मैनूं कंढे तो डर लगन दिया सी कि डुबना चाहिए, क्योंकि मेरा नवा एक्सपीरियंस सी। तुहाडे च पता नहीं किन्ने लोगों ने कश्ती का सफ़र किया है, लेकिन हुण असीं सारे हैरत नाल वेखण डे, क्योंकि असीं अज तक सुहार आंदे रहे हैं। गलील दी झील ते असीं अज पहली बारी आए हैं। ये सारा मंजर, ये सारा नज़ारा हमारे लिए आज नया है। इट्स अ न्यू एक्सपीरियंस। खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर चले गए और खुदावंद ने यह कह दिया कि तुम मुझसे पहले उस पार चले जाओ। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने जब ये कलाम कर दिया, हमें छोड़कर चले गए। अच्छा, मैं जब इस सारे मंजर पे देख रहा था, मैं जब इस सारे नज़ारे पे गौर कर रहा था, खुदावंद यीशु मसीह का ऊपर जाना, ये मुझे तस्वीर नजर आती है जैसे खुदावंद यीशु मसीह का असेंशन है, जैसे वो आसमान पर चला गया और लिखा हुआ है ऊपर जाके वो दुआ कर रहा है। वहां पे जाके उसका दुआ करना, ये उसके इंटरसेशन है। जैसे वो खुदावंद की हुजूरी में आज भी हमारे लिए बैठ के दुआएं करता, दरख्वास्त करता है। चर्च नीचे है, लेकिन खुदावंद का कलाम ये बताता है कि चर्च अकेला ना रहा, खुदावंद के लोग अकेले ना रहे, यीशु आ गया। एंड दिस इज द सेकंड कमिंग ऑफ जीसस, जब यीशु मसीह दोबारा अपने लोगों को लेने के लिए वापस लौट आएगा। मैं जब इस सारे नज़ारे पे गौर कर रहा था, इसमें मुझे खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर जाने और वहां पर बैठकर हमारे लिए शिफात करने और फिर चर्च के लिए वापस लौट कर आने का एक मंजर सा दिखाई देता है। मैं हैरान था एक बात पे, एक बात ने मुझे हैरान कर दिया। खुदावंद यीशु मसीह जो हर एक चीज से वाकिफ है, जो हर एक चीज को पहले से ही जानते हैं, उन्होंने हमें यह तो कह दिया कि जाओ कश्ती में बैठ जाओ और उस पार चले जाओ। खुदावंद यीशु मसीह जो कल, आज और आने वाले जमाने की हर बात से अच्छी तरह वाकिफ है, यीशु ने सानू यह क्यों ना दसिया कि तूफान नहीं आएगा। खुदावंद तो जानता है कि मैं कलन तो डया वा इन्हों, लेकिन आगे इनको तूफान का सामना करना पड़ेगा। हमारे खुदावंद का कुछ अंदाज ही ऐसा है, वो आधी बात बताता और आधी बात छुपा लेता है। वो जब आधी बात बताता है, वो इंतजार करता है कि ये उस पर ताबेदारी कितनी करते हैं, लेकिन जब वो आधी बात छुपाता है, वो इंतजार करता है कि अब ये कायम कितना रहेगा। दैट इज द टेस्ट ऑफ फेथ। खुदावंद यीशु मसीह अच्छी तरह जानते थे कि तूफान आएगा, लेकिन ए गल खुदावंद ने ना दसी। खुदावंद ने इब्राहिम के साथ भी ऐसा किया। खुदावंद ने इब्राहिम को क्या दिता कि तुझे एक सरजमीन मिलेगी, तुझे मुल्क मिल जाएगा। जब इब्राहिम घरों टुरया, उत्थे आके वेखे मुल्क कनान च काल पे ए गल तो खुदावंद ने दसी नहीं सी। खुदावंद ने यूसुफ के साथ भी ऐसा ही किया। यूसुफ को खुदावंद ने बता दिया कि तू मिस्र का प्रिंस बन जाएगा, शहजादा बन जाएगा, मिनिस्टर बन जाएगा, लेकिन मिनिस्टर बनने के लिए जेलें काटनी पड़ेगी। ये बात तो खुदावंद ने बताई नहीं थी।
खुदावंद आधी बात बताता है और आधी बात खुदावंद छुपाए रखता है और इंतजार करता है कि ताबेदारी के बाद ये ईमान पे कितना कायम रहेगा। खुदावंद यीशु मसीह ने इन्हें रुखसत तो कर दिया, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने ये ना बताया कि हमें आगे तूफान का भी सामना करना पड़ेगा। और मैं हैरान था, जैसे किनारा छोड़ा तूफान तब नहीं आया। ये जैसे ही आगे बढ़ते गए बीचों बीच झील के पहुंच गए, खुदावंद का कलाम बताता है कि जबरदस्त किस्म का तूफान आ गया और ये लोग खौफजदा थे, ये लोग डरे हुए थे। मसीही जिंदगी भी कुछ ऐसी है। मसीही जिंदगी कदम कदम पर तूफानों से घिरी हुई है। हर एक ईमानदार कदम कदम पर तरह तरह के तूफानों का सामना करता है। ये मसीही जिंदगी है। दिस इज द क्रिश्चियन लाइफ। अरे कहीं पे बेरोजगारी का तूफान, कहीं पे रुपए पैसे की किल्लत का तूफान, कहीं पे बीमारी कमजोरी का तूफान। आज बथेरे लोग तरह तरह के तूफानों का सामना कर रहे हैं, लेकिन चर्च के लिए गुड न्यूज ये है, अरे तुम इस तूफान में अकेले नहीं हो। जब जब कलीसिया तूफान में थी, खुदावंद का कलाम बताता है खुदावंद का जलाल जाहिर हुआ और उसने खुद आगे बढ़ के अपने लोगों को बचाया और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। हालेलुया। खुदावंद का कलाम के अंदर यीशु आ गया, जे फर्ज किया यीशु ना आंदा है नहीं, यीशु जे ना आंदा तो सवाल है मेरा आपसे, क्या ये डूब जाते? क्या हम मर जाते? नहीं। और क्रिश्चियनों को और ना पढ़ा करो। 22वीं आयत में कलाम हो चुका है कि पार जाना है। अरे ये वो जात है जिसने एक दफा कलाम किया, पूरी कायनात वजूद में आ गई। इसके लबों से निकला हुआ कोई कलाम बेतासीर नहीं लौटता। ये सुन के पार जाना है ते हुण भावें सुनामी भी आ जांदा, हुण असां पार जाना ही जाना है। हालेलुया। अरे ये वो जात है जो कलाम करती है। यीशु ना भी आता फिर भी इन्होंने पार जाना ही जाना था, क्योंकि कलाम हो चुका है। खुदावंद ने कलाम कर दिया है। हालेलुया। पहली गल, वर्ड किथे आसी कश्ती दे विच ते कैसा लगन दिया? अरे तूफान आया हुआ है, लेकिन खुदावंद का कलाम आपके साथ है। इस कश्ती में पहली बात जिसने हमें तसल्ली दे दी, हम अकेले नहीं। अरे खुदावंद का कलाम मेरे साथ है। ये तूफान मुझे खत्म नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे लिए कलाम हो चुका है। मैं पार जाऊंगा ही जाऊंगा, क्योंकि मेरे खुदावंद ने मेरे लिए कलाम किया है। हालेलुया। पहली गल वर्ड। दूसरी बात वंडर। मैं हैरान था, ये डर क्यों गए? लिखा हुआ है यीशु पानी से चलता आ रहा है और लिखा हुआ डर गए। इन्होंने लगा भूत है। ये क्यों डर गए? अनवर भाई, कुछ चैप्टर्स पहले 8वां चैप्टर, यही कश्ती सी, यही झील सी, यही शागिर्द सन ते यही यीशु सी। उत्थे भी तूफान आ गया, फिर यीशु ज़ाहिर होया। यीशु सो गया सी झील दे विच, कश्ती दे विच यीशु सो गया सी। यीशु उठिया, यीशु ने उठ के तूफान थमा दिता। हुण भी ओही झील, ओही कश्ती, ओही शागिर्द एंड सेम सिचुएशन, फिर तूफान आ गया ते ओही यीशु। सवाल ये है भाई, अगर आपने माजी में सेम सिचुएशन को फेस किया और यीशु का जलाल भी जाहिर हुआ, आपने खुदावंद की कुदरत भी देखी, तो फिर आप कैसे डर सकते हो? यही झील थी, यही कश्ती थी, यही शागिर्द थे, ऐसा ही तूफान था, लेकिन वही यीशु था जिसने पहले भी जलाल दिखाया और जिसने अब भी जलाल जाहिर किया। अरे चर्च के लिए मैसेज ये है, आपकी ट्रेजेडी ये नई नहीं है, ये तूफान ये नया नहीं है, आपका ये प्रॉब्लम ये नया नहीं है।
آپ کی یہ پریشانی یہ نئی نہیں ہے، آپ کی یہ بیماری یہ نئی نہیں ہے، ارے آپ کا یہ ٹیمپریچر یہ نیا نہیں ہے، پہلے بھی فائنینشل پرابلم تھے، ارے پہلے بھی سٹریس تھا، پہلے بھی مسئلے سن، بیماریاں پہلے بھی آتی رہی، ارے پہلے بھی تم بے چین ہوتے تھے، پہلے بھی راتوں کو نیند نہیں آتی تھی، ایسے تجربے، ایسی پریشانیاں، ایسا ایکسپیرینس ارے یہ چرچ کے ساتھ پہلے بھی ہو چکا ہے. then why upset؟ تو پھر یہ خوف کیوں، پھر یہ پریشانی کیوں، ارے پھر یہ بے چینی کیوں؟ جس نے پہلے طوفان میں سے بچایا تھا وہ اب بھی طوفان میں سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویہ، آئیے خداوند کے لیے زوردار. ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਆ? کشتی چ منترے لگ گئی سی، کشتی جا رہی ہے، لیکن میسج یہ ہے دس از سیم ایکسپیرینس. ایک بات بڑی عجیب ہے، لکھا ہوا ہے یسو پانی پہ چلتا ہوا آ گیا، پہلے انجن اسی ہویا، یہی کشتی، یہی لوگ، یہی یسوع، ایسا ہی طوفان، لیکن پہلے یسوع کلام کر رہا ہے. پہلے یسوع طوفان سے کلام کر رہا تھا، یسوع نے طوفان کو ڈانٹا. 8ویں چیپٹر میں پڑھیے گا، وہاں لکھا ہوا ہے یسوع اٹھا، یسوع نے طوفان کو ڈانٹا. پہلے یسوع طوفان سے کلام کر رہا ہے، لیکن اب کی بار یسوع طوفان میں چل کے آ رہا ہے. یہی کشتی، یہی شاگرد، ایہی چرچ سی، ایہی چرچ دے لوگ سن، وہی مسئلے، وہی پرابلمز، وہی پریشانیاں، وہی یسوع. لیکن فرق کیا ہے؟ اب کی بار تجربہ نیا ہے. اس کا مطلب یہ خداوند کے لوگ جب پریشانیوں میں گر جاتے ہیں دس از دا اپرچونٹی، ارے یہ آپ کے لیے اپرچونٹی ہے، کیونکہ اب کی بار آپ یسوع کا ایک نیا تجربہ حاصل کرو گے. اب کی بار ان حالات میں یسوع کا ایک نیا مکاشفہ کھلنے والا ہے. پہلے انہوں نے دیکھا کہ یسوع نے کلام کیا، طوفان تھم گیا. اب کی بار یسوع چل کے آ رہا ہے، طوفان تھم رہا ہے. ہاللیلویہ. ارے لوگ ڈرتے ہیں طوفانوں سے، کم جاندے نے، امید نظر نہیں آتی، حالات سمجھ نہیں آتے، لیکن ایمانداروں کے لیے طوفان یہ خاتمے کی علامت نہیں، یہ مکاشفے کی علامت ہے، کیونکہ تجھے ان حالات میں تیرے یسوع کا ایک نیا تجربہ ہونے والا ہے. جب جب حالات میں طوفانوں میں گھرا ہوا دیکھو، ارے شادمان ہو جائیے، خوشی منائیے. دس از دا ٹائم، دس از دا ڈے کہ اب خداوند ایک نئے طریقے سے اپنا تجربہ کرانے والا ہے. ہاللیلویہ. خداوند کے لیے زوردار تالیاں بجائیں. ارے ہمارا خداوند جب جب ظاہر ہوتا ہے ایک نیا مکاشفہ مل جاتا ہے. میں ان آیات کو پڑھ رہا تھا، یہاں پہ لکھا ہوا ہے یسوع چل کے آ رہا ہے. صرف کشتی چ ایک بندہ سی جن نے ہمت پڑی، جسٹ ون مین. پترس کہندا خداوند اگر تو ہے تو میں پانی پہ چل کے تیرے پاس آؤں. اچھا باقی بھی اتھے ہی نے، لیکن صرف ایک بندے نے اس خواہش کا اظہار کیا. اچھا یاد رکھیے گا، معجزہ یہ نہیں ہے کہ یسوع پانی پہ چل رہا ہے، ہی از گاڈ. ارے وہ قادر مطلق ہے، وہ ہوا چ بھی اٹھ کے آ سکتا سی، وہ پانی پہ چل سکتا. دیٹ از ناٹ دا میریکل. معجزہ یہ تھا کہ لہروں نے شور مچایا ہے، ہواواں تیز نے، تو باہر طوفان آندا ہوئے، ہم جو ساتھ ساتھ بیٹھے ہیں ایک دوسرے تک اپنی بات پہنچانے کے لیے ہمیں اونچا اونچا بولنا پڑے گا، اور ایک بات سمجھانے کے لیے بار بار بولنا پڑے گا. یسوع نے ایک ہی دفعہ کلام کیا، پترس نے فوراً وائس کیچ کر دی کہ خداوند کا کلام فرماتا ہے میری بھیڑیں میری آواز پہچانتی ہیں، میری بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں. معجزہ یہ ہے
कि तूफान के अंदर भी पतरस ने यीशु की आवाज को सुन लिया। दिस इज द मिरेकल। अरे खुदावंद के लोग तूफानों में यीशु की आवाज नहीं सुनते, बाकी डॉक्टरां दी लोकां दी सानू सारे दी आवाज़ां आउंदियां ने, सिर्फ यीशु दी आवाज नहीं आती। लेकिन वो जो तूफानों में यीशु की आवाज सुन लेते हैं, अरे वो खुदावंद का जलाल देखते हैं। हालेलुया। यीशु को पता था झील पे तूफान आना है और ये इस तूफान में मेरा एक नया तजर्बा हासिल करेंगे। इसका मतलब यासिर हर दफा तूफान इब्लीस की तरफ से नहीं आते, बाज दफा तूफान खुदावंद भी आने देता है कि खुदावंद चाहता है कि ये मेरे लोग तूफान में से गुजरेंगे, मेरा एक नया तजर्बा हासिल करेंगे, ये और ज्यादा मुझ में गहरे तौर पे व्यवस्था हो जाएंगे। हालेलुया। असी हर बारी समझने बूआ बंद किया इब्लीस ने किया, भाई सब दुआ करो रुकावटा दूर हो। बाज़ दफा खुदावंद दरवाजे बंद कर देता क्योंकि उसने आपके लिए कहीं और एक नया दरवाजा खोल रखा है। वो नहीं चाहता कि आप यहाँ जाओ, वो चाहता है कि आप उस राह का इंतखाब करो जो उसने आपके लिए चुना है। बाज़ दफा खुदावंद तूफान आने देता है क्योंकि वो चाहता है कि आप अपने खुदावंद का जलाल इसी तूफान में देखोगे। बाज़ दफा खुदावंद तूफान आने देता है क्योंकि खुदावंद चाहता है कि आप अपनी कश्ती से बाहर निकलो। खुदावंद ने कितने भी पतरस ने नहीं सीखा पानी ते चल के आ, ये डिवाइन प्लान था ही नहीं, ये पतरस की डिजायर थी। पतरस ने सिर्फ है ना कि खुदावंद मैं पानी पे चल के तेरे पास आना चाहता हूं। यीशु ने ये नहीं किया कि हाँ पानी पे चलकर आ, यीशु ने क्या आ। इसका मतलब यीशु ने परमिशन तो दी लेकिन प्रोसेस नहीं बताया कि भी कैसे आना है। प्रोसेस पतरस ने खुद चूज किया, भाई कैसे आना यीशु के पास है। मछेरे सब ये तैर के जा सकता सी, किवें आना यीशु दे कोल। यीशु ने सिर्फ परमिशन दी, इजाजतनामा दिया आ। अब आना कैसे है, दैट इज योर प्लान, दैट इज योर आइडिया। इसका मतलब ये जब खुदावंद किसी काम के लिए इजाजत दे दे तब आप अपना आइडिया, अपना प्लान, अपनी स्ट्रेटजी पे दिलेरी से, ईमान से कदम बढ़ाइए, खुदावंद कामयाब करेगा। अरे वो डूबने ना देगा, वो हाथ थाम लेगा, तुझे खड़ा कर देगा। हालेलुया। ये पतरस का प्लान था कि पानी पे चलकर आना है। खुदावंद ने तो सिर्फ इजाजतनामा दिता सी आ, थोड़ा आ रहा कि वे ये पतरस ने चूज किया। और खुदावंद चाहता था कि तूफान में लोग समझ जाए, पतरस समझ जाए कि कश्ती में मौजूद हर बंदे का विजन, कश्ती में मौजूद हर बंदे का माइंड तेरे जैसा नहीं है। बाज़ दफा खुदावंद इसलिए भी तूफान आने देता ताकि हम पहचाने कि हम में और बाकियों में फर्क है। अरे उनका विजन और मेरा विजन, उनकी स्ट्रेटजी और मेरी स्ट्रेटजी, उनके आइडियाज और मेरे आइडियाज ये एक नहीं है। मुझे कश्ती से निकलना होगा, मुझे अपने आप को अलग करना होगा। बहुत दफा खुदावंद तूफान आने देता है ताकि हम अपने आप को कश्ती में मौजूद लोगों से अलग करें। प्रॉब्लम ये था, तूफान मसला नहीं था, कश्ती में मौजूद लोग मसला थे। और मैं जब यहाँ पे अंकल जी गौर करता, तूफान एक नहीं तूफान दो सड़ा। एक तूफान वो जो कश्ती के बाहर था, दूसरा तूफान कश्ती के अंदर मचा हुआ था। ये खौफ का तूफान था। ये खौफ ज़दा हो गए, ये डर गए, ये कांप उठे। इसका मतलब ये खौफ ज़दा होने का मतलब इनकी स्पिरिट ये डिप्रेशन का शिकार हो गई। अब चूंकि इनकी स्पिरिट डेड थी अंदर से, इसलिए इन्हें अपने इर्द गिर्द भी डेड एनवायरनमेंट नजर आ रहा है। इसका मतलब हालात ठीक चाहिए तो पहले स्पिरिट को ठीक करना होगा। अरे तुम्हारी रूह मजबूत हो जाएगी, दिलेर हो जाएगी, तो तुम्हारे हालात बेहतर हो जाएंगे। रूह शादमान हो जाएगी, माहौल शादमान नजर आना शुरू हो जाएगा। खुदावंद ने तूफान बाद में थमाया, पहले खुदावंद ने इनकी स्पिरिट को ठीक किया। खुदावंद ने कहा मैं हूं, खौफ ना करो। पहली बात बोल गए हो, वर्ड। दूसरी बात वंडर।
اور تیسری اور آخری بات ورشپ. اسی کتنے ہیں اس ٹائم؟ یاد ہے سارے خرچ کوئی بھی سہار تو واپسی تو لاؤں گے تمہیں سہار. فی الحال اسی کشتی سے جا رہے ہیں اور طوفان آ رہا ہے. یسو بھی ہے. پترس نے ہن کشتی چ باہر پیر رکھ دیتا ہے. پترس، اندریاس، یعقوب، یوحنا یہ سارے شور مچان دے نے. وہ مر جائے گا. لوکی کہندے نے اندریاس نے وہ اپنے بھرا نوں سمجھا یہ ہر ویلے دا یہی ہے، انہیں ہر کم چ پہل کرنی ہوندی ہے. روک اپنے بھرا نوں مر جائے گا. مطلب کشتی میں سے کوئی بھی انکریج کرنے والا نہیں تھا، سارے ڈسکریج کرنے والے تھے. کسی ایک نے بھی پترس کو یہ نہیں کہا ویری گڈ پترس ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، ہم آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، قدم بڑھاؤ. نو، ایک بندے دی آواز نہیں آئی. خدا کے کلام میں لکھا ہے پترس نے کشتی سے باہر پاؤں رکھا، چلنا شروع کر دیا. اب یہ چلتا جا رہا ہے، چلتا جا رہا ہے. ایک بات بڑی عجیب لکھا، جب ہوا دیکھی. ہوا کیسے دیکھ سکتا ہے؟ یہ انویزیبل ایلیمنٹ ہے، قدرت کا نہ نظر آنے والا ایلیمنٹ ہے. یہ خدا ان کا کلام کہہ رہے جب ہوا دیکھی تو خوف زدہ ہو گیا اور ڈوبنے لگا. ہوا دیکھنے کا مطلب یہ کہ what he was feeling، جو یہ محسوس کر رہا تھا، اس نے محسوس کیا کہ میرے ارد گرد کا انوائرمنٹ، میرے ارد گرد کا ماحول ٹھیک نہیں ہے. اس کا فوکس یسوع تھا، لیکن جیسے اس نے محسوس کرنا شروع کر دیا اپنے ماحول کو، یہ ڈوبنے لگا. خداوند کے لوگ اس طرح اکثر ڈوب جاتے ہیں. خداوند کے لوگ جن کا فوکس چاہے یسوع ہو، لیکن جب وہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو محسوس کرنا شروع کرتے ہیں فوکس ڈائیورٹ ہو جاتے ہیں. ارے خداوند کے لوگ جو چاہے گیت گاتے ہو، جو چاہے یسوع کی گواہیاں بھی دیتے ہو، جو چاہے ریگولر چرچ بھی جاتے ہو، لیکن جب طوفانوں کے اندر اپنے انوائرمنٹ، اپنے ارد گرد کے ماحول کو محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں تو فوکس ڈائیورٹ ہو جاتے ہیں. اور میرے لیے اور آپ کے لیے میسیج یہ ہے، سیٹ یور فوکس. ارے ہر وہ شخص جس کا طوفانوں کے اندر بھی یہ فوکس بنا رہتا ہے، ارے وہ جانے قائم رہتی ہیں، ان سے خداوند کا جلال ظاہر ہوتا ہے. ہاللیلویہ. خداوند کا کلام بتاتا ہے پترس ڈوبنے لگا اور جی ڈوبن لگا کی کہندا اے یسوع بچا. لیکن ایک بات بڑی حیران کن ہے، اصل لکھا ہوا فوراً. یہ فوراً لفظ بڑا قابل غور جے. وہاں پہ لکھا ہوا فوراً یسوع نے ہاتھ تھاما اور اس کو اٹھا کھڑا کیا. یسوع تو دور تھا، کشتی کے پاس تو یسوع تھا ہی نہیں. اس کا مطلب پتہ کیا؟ جدو یہ پترس یسوع وال تردا جا رہا ہے، یسوع پترس وال تردا آ رہا سی. اور جیسے ہی پترس ڈوبا، خداوند یسوع مسیح اس جگہ پہ موجود تھے جہاں پہ وہ ڈوبا. خداوند نے فوراً اس کا ہاتھ تھاما اور اس کو وہیں پہ اٹھا کھڑا کیا. ہاللیلویہ. ارے خداوند کے لوگ اپنے طوفانوں میں جب جب خداوند کی طرف قدم بڑھاتے ہیں، یسوع کھلو کا انتظار نہیں کرتا. وہ تسی 2 قدم بڑھاؤ گے اور 4 قدم بڑھائے گا تو آڈے والا آئے گا. اس سے پہلے کہ میرا بیٹا میری بیٹی لڑکھڑا جائے، وہ ہاتھ تھام کر اٹھا کھڑا کرتا اور اپنا جلال ظاہر کرتا. ہاللیلویہ. ارے اگر پترس چل رہا تھا تو یسوع کھلوتا نہیں سی، ادھر یسوع بھی توڑدا پیا سی. یسوع بھی چلتا آ رہا تھا اور جیسے یہ لڑکھڑایا، خداوند کا کلام بتاتا ہے اس نے ہاتھ تھام کر اٹھا دیا. یہ جو ڈوبیا ہونا کشتی چ بھی آوازاں آن ڈیاں سن، وہ مر گیا جی، لگا گیا اللہ تیرا پرا گیا، میں پہلے کیا ہی نہیں جی بچنا، جو لگا گیا جی ککھ نہیں جی بچیا. وہ شور مچان دے سن کیونکہ اسی بھی کشتی چلا. سارے ڈرے نے، سارے روندے نے، اج نہیں جی پترس بچدا، اج نہیں جی کچھ ہونا. لیکن خداوند کا کلام بتاتا ہے یسوع نے ہاتھ تھام کر اس کو اٹھا کھڑا کیا. لکھا ہوا ہے اور جب وہ کشتی پہ چڑھا ہے طوفان تھم گیا. لو جی اینی کو گل سی ساری. ہن خوش جے، ہواواں کھلو گئیاں نے، چھلاں بھی بہ گئیاں نے، کشتی سمود ہے. اور لکھا ہوا کہ سب نے خداوند کو سجدہ کیا. اچھا اے گل پہلے نیچے ہوئی،
کہتے ہیں یقیناً تو خدا کا بیٹا ہے۔ تجربہ ہو گیا، یسوع ہون اقرار بھی ہو گیا۔ پہلے بھی طوفان آیا تھا، یہی کشتی تھی، یہی لوگ تھے، یہی یسوع تھا، ایسا ہی طوفان تھا، لیکن تب نہ انہوں نے تعریف کی خداوند کی نہ تمجید کی۔ لکھا ہوا ہے 8ویں باب میں، یہ تعجب کرنے لگے، یہ کون شخص ہے ہوا اور پانی بھی جس کا حکم مانتے ہیں۔ لیکن اب کی بار جب انہوں نے پھر وہی تجربہ کیا، پھر یسوع کا جلال دیکھا، اب یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ یقیناً تو خدا کا بیٹا ہے۔ ہاللیلویا! ارے یہی یسوع ہے، یہی چرچ ہے، یہی لوگ ہیں، وہی ٹریجڈیاں، وہی مسئلے، وہی پرابلمز، وہی بیماریاں، وہی کمزوریاں، یہ بار بار وہی ہے۔ nothing is new، ارے نیا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن آپ کے لیے میسج یہ ہے He is the same Jesus۔ ارے وہ جو خداوند کا جلال دیکھتے ہیں وہ پکار اٹھتے ہیں یقیناً تو خدا کا بیٹا ہے۔ Jesus is God۔ ہاللیلویا! آئیے خداوند کے لیے زوردار تالی۔ ہاللیلویا! ہاللیلویا! میں نے گواہی یاد آ گئی، میں نے ایک بک پڑھی دا مائٹی ونڈ۔ انڈونیشیا میں 80s میں بڑا ریوائیول آیا، اور اس چرچ کے پاسٹر نے اپنے سارے جو روحانی تجربے ہوئے، جو ایکسپیرینس ہوئے، اس کتاب کے اندر لکھے۔ اس چرچ کی بڑی مخالفت ہوئی۔ انڈونیشیا میں جو غیر مسیحی لوگ تھے انہوں نے ان کی بڑی مخالفت کی۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس گاؤں کے اندر مسیحیت پروان چڑھے، یا کوئی مسیح کی بات کرے، یا مسیح کے معجزوں کی بات کرے۔ چھوٹا یا چرچ سی، 3-4 فیملیاں تھیں جو وہاں پہ مسیحی تھیں، باقی وہ خدمت کرتے تھے، لوگ آتے تھے ان کے پاس، غیر مسیحی لوگ، اور ان میں خداوند کا جلال ظاہر ہوتا تھا۔ لوگ ان کو ناپسند کرتے تھے کیونکہ ان کے وجہ سے معجزے ہوتے تھے وہاں پہ۔ پادری صاحب کہندے میں دوجے پنڈ جانا سی، راج دریا پہندا سی، اور کشتی میں بیٹھ کے مجھے دوسرے کنارے پہ جانا تھا۔ تو جب وہ کنارے پہ مچھیروں نے دیکھا کہ لو جی پادری آ گیا ہے، انہوں نے کیتا اپنی کشتیاں نال بن کے نا تے ٹر پے ادھر نوں کہ بھی اندا سانوں کام نہ کرنا پوے۔ ایک جڑا سی بندہ کشتی والا کشتی 'چ بیٹھا سی، میں جا کے ان کی ریکویسٹ کی کہ بھائی مجھے اس کنارے پہ چھوڑ دو، جو آپ کا رینٹ ہے، جو کرایہ بنے گا میں دے دینا، مینوں اتنے لا دو، میں دعا واسطے جانا ہے۔ کہندا کہ نہیں پادری صاحب نہیں ہو سکتا، تسی جانا ہے، تسی آپ جاؤ، تسی آپ ہی تے کہندے ساڈا خداوند زندہ، تو جے وہ زندہ انہوں کہا ہے تہاڈی مدد کرے، کشتیاں کھلوتیاں انہوں کہا چپو مار کے لے جائے تانوں، میں نہیں جا سکتا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ پادری صاحب کہتے میرے ذہن دے وچ واقعہ ہے، میں کہ یسوع تو پانیاں تے چل سکنا، پترس پانی تے چل سکتا ہے، تو میں بھی پانی تے چل سکنا، میں بھی تیرا پتر ہاں، میں بھی تیرا بیٹا ہاں۔ کہندا میں دعا کر رہا سی تے میں گلاں کر رہا سی تے کھلو کے، کہندا ہن بندہ میرے ویکھن ڈیا سی کہن کی ڈیا۔ کہندا تھوڑی دیر بعد خداوند دے روح نے میرے دل 'چ تحریک کی تھی، خداوند کے روح نے مجھے بولا تو قدم بڑھا، میں تجھے تھام لوں گا۔ کہندا میں جی قدم بڑھایا، مجھے انج لگا پانی دے تھلے پکی زمین ہے۔ کہندا میں دوسرا پیر چکیا، تیسرا چکیا، کہندا میں چلدا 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 کنڈے دے اس پار گیا۔ کہندا میں مڑ کے ویکھیا تے او کشتی والا کشتی چ باہر نکل کے سر پھڑ کے بیٹھا سی۔ کہندا میں انہوں ہاتھ ہلایا، میں کہ تو جڑا یسوع دی گل کرنا ہونے آپ پتر کہ مینوں دریا پار کراتا۔ کہندا میں چلا گیا۔ کہندا اوتھے عبادت ہو گئی، شام پہ گئی۔ کہندا میں ہن راہ سوچن ڈیا سی یسوع جویں میں آیا اوویں تو مینوں لے کے جانا واپس۔ کہندا میں اوتھے کنڈے تے آیا تے او جڑا دوپہری اوتھے لے کے نہیں سی جان ڈیا، او شامی دوجے کنڈے تے میرا انتظار کرن ڈیا سی، او مینوں ڈیکن ڈیا سی کہ پادری واپس آئے گا تے ایدے کو میں پوچھاں گا کہ تو کیڑا منتر پڑھیا سی جڑا تو پانی تے ترن لگ پیا۔ کہندا میں گیا تے اوتھے بیٹھ کے تے سگٹا پیا پیوے۔ میں نے کہا بھائی جی آپ مجھے کنارے اس پار لے کے جاؤ گے، آپ کو میں کرایہ، کہتا کرایہ نہیں چاہیے، تو مینوں جادو سکھا جڑا تو کیتا اوتھے کنڈے۔ کہندا اے گل ہے پھر اج تینوں میں جادو بھی سکھاواں گا، جادو دی کتاب بھی دواں گا، تو مینوں لے کے چل۔ کہندا اس کی زندگی میں خداوند نے کام کیا، خداوند نے اپنا جلال ظاہر کیا، اور وہ جو مخالفت کرتا تھا اس کا پورا گھرانہ نجات پا گیا۔ خداوند آج بھی پانیوں پہ چلتا اور پانیوں پہ چلانا جانتا ہے، شرط یہ ہے
کوئی ایمان سے قدم بڑھانے والا ہو. ہاللویا. ارے آپ کی زندگی میں کتنا بھی بڑا طوفان کیوں نہ ہو, جیزس از دیئر. ارے یسوع ہے جو ہر طوفان سے بڑا ہے. ہاللویا. آئیے ہم سب اپنے قدموں پہ کھڑے, آئیے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں, خداوند کی شکر گزاری کریں.